नाज़रीन आदाब 19 जुलाई 2023 मुताबिक 30 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मूसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कर्नाटक के बेंगलुरु में अपोजिशन पार्टियों की 2 रोज़ा मीटिंग ख़त्म हो गई है और इसके बाद मुनक़्क़िद प्रेस कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह हो गया है कि आम इंतखाब 2024 इंडिया बमुक़ाबला NDA होगा। दरअसल 26 अपोजिशन पार्टियों ने मुत्तहिद होकर मरकज़ की मोदी हुकूमत को उखाड़ फेंकने का अज़्म जाहिर किया है और अपोजिशन इत्तेहाद को इंडिया यानी इंडियन नेशनल डेवलपमेंटल इंक्लूसिव अलायंस नाम दिया है। इस ताल्लुक से प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने कहा कि 2024 का आम इंतखाब इंडिया और NDA के दरमियान होगा। क्या कोई इंडिया को चैलेंज कर सकता है? उन्होंने मजीद कहा कि हमें मिलकर इंडिया को और इंडिया के लोगों को बचाना है। मीडिया से दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने भी खिताब किया। उन्होंने कहा कि यह दूसरी मीटिंग है और अच्छी बात यह है कि ये कुनबा बढ़ रहा है। साबिक सदर राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपोजिशन इत्तेहाद का नाम इंडिया रखे जाने के पीछे मौजूद असबाब पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि हमारी लड़ाई बीजेपी की सोच के खिलाफ है। वहीं कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि उनकी पार्टी को इख्तिदार या वजीर आजम के ओहदे में कोई दिलचस्पी नहीं है। बीजेपी को निशाना बनाते हुए उन्होंने कहा कि हुक्मरान पार्टी के सदर और पार्टी लीडर पुराने हलीफों से समझौता करने के लिए एक रियासत से दूसरी रियासत भाग रहे हैं। मीटिंग में खड़गे ने कहा कि हम 26 पार्टियां हैं, 11 रियासतों में उनकी अपनी हुकूमत है। अकेले बीजेपी को 303 सीटें नहीं मिले। इसने इत्तेहादियों के वोटों का इस्तेमाल किया और फिर उन्हें छोड़ दिया है। वहीं बेंगलुरु में अपोजिशन की 2 रोज़ा मीटिंग खत्म होने के बाद मंगल को दिल्ली में नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी NDA की मीटिंग हुई। इसमें बीजेपी समेत 38 पार्टियों ने हिस्सा लिया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने NDA मीटिंग में अपोजिशन इत्तेहाद पर तंज किया है। उन्होंने कहा कि वो इकट्ठे हो सकते हैं लेकिन करीब नहीं आ सकते। बाएं बाजू और कांग्रेस केरला में एक दूसरे के खून के प्यासे हैं लेकिन बेंगलुरु में हाथ पकड़कर हंस रहे हैं। इस दौरान PM मोदी ने NDA का मतलब भी बयान किया। हिंदुस्तानी आज नई करारदादों की तवानाई से भरे हुए हैं। NDA में N का मतलब न्यू इंडिया, D का मतलब तरक्की याफ्ता कौम और A का मतलब अवामी ख्वाहिश है। दिल्ली की एक अदालत ने मंगल को भारतीय जनता पार्टी के रुकन पार्लियामेंट और रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के साबिक सदर बृजभूषण शरण सिंह को उनके खिलाफ दर्ज मुबैना जिनसी हिरासानी के मामले में अबूरी जमानत दे दी है। एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट यानी ACMM हरजीत सिंह जसपाल की अदालत ने मिस्टर बृजभूषण के साथ साथ शरीक मुल्जिम विनोद तोमर को अबूरी जमानत देकर राहत दी है। महाराष्ट्र की कदीम मस्जिद पर जिला कलेक्टर जलगांव अमन मित्तल के जरिए रोक लगाए जाने पर आज बॉम्बे हाई कोर्ट की औरंगाबाद बेंच ने स्टे लगा दिया है, यानी कि अब मकामी मुसलमान हस्ब साबिक मस्जिद में 5 वक्त नमाज अदा कर सकेंगे। जिला कलेक्टर जलगांव ने गैर आईनी ऑर्डर जारी करते हुए सदियों से मस्जिद में 5 वक्त नमाज अदा करते आ रहे मुसलमानों के मस्जिद में न सिर्फ नमाज अदा करने पर पाबंदी आयद कर दी थी बल्कि मस्जिद के इंतजामिया उमूर पर भी रिसीवर बैठा दिया था। एडवोकेट ने अदालत को बताया कि जामा मस्जिद वक्फ बोर्ड में रजिस्टर्ड है, लिहाजा वक्फ इमलाक पर किसी भी तरह का तनाज़ा होने की सूरत में वक्फ ट्रिब्यूनल से रुजू किया जा सकता है। योगी हुकूमत ने सीतापुर में वेस्ट साइंस स्टडी एंड रिसर्च सेंटर के क़याम के लिए तहसील नीमशरनिया के गांव ठाकुर नगर में तकरीबन 5 एकड़ ज़मीन अलाट की है। साथ ही तहकीकी मरकज़ के क़याम के लिए 25 करोड़ की रकम भी जारी की गई है। इसकी तामीर की जिम्मेदारी उत्तर प्रदेश राजकीय निर्माण निगम लिमिटेड को सौंपी गई है। इस वेस्ट साइंस स्टडी एंड रिसर्च सेंटर के क़याम के ब्लूप्रिंट पर आला सतही बातचीत जारी है। वैदिक साइंस सेंटर में वेस्ट साइंस से मुताल्लिक़ मज़ामीन को शामिल करके तहक़ीक़ और इशाअत का काम किया जाएगा। इसी तरह मुख्तलिफ वैदिक मज़ामीन का निसाब भी तैयार किया जाएगा जिसमें वैदिक रियाजी, वैदिक फ़िक़्ह, वैदिक योगा साइंस, वैदिक माहौलियात, वैदिक जंगलाती अद्वियात और वनस्पति वगैरह के कोर्सेज शामिल किए जाएंगे। रियासती वज़ीर बराए अक़लियती बहबूद दानिश आज़ाद अंसारी ने कहा कि पसमानदा बरादरी के लिए यह सुनहरी मौका है कि जब मुल्क के वज़ीर आज़म हर फोरम पर पसमानदा को बाअख्तियार बनाने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पसमानदा मुआशरे को इस मौके को अपनी फलाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल करना चाहिए और तरक्की के धारे में शामिल होने के लिए काम करना चाहिए। दानिश आज़ाद पीर को उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी ऑडिटोरियम में ऑल इंडिया पसमानदा मुस्लिम महाज के ज़ेर एहतमाम उत्तर प्रदेश के शहरी इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने वाले पसमानदा अवामी नुमाइंदों के एजाज़ में मुनक़िदा पसमानदा अवामी बेदारी कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हम भी पसमानदा मुआशरे से आते हैं। आज के दौर में एक हाथ में कुरान और दूसरे में कंप्यूटर होना चाहिए जो हमें हमारे तमाम मसाइल से नजात दिला सकता है। इरा यूनिवर्सिटी के शोबे खुराक और ग़िज़ाइयत के
زیر اہتمام خواتین میں وٹامن ڈی کی کمی کے موضوع پر ایک روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح ایچ اے یونیورسٹی امپھال منی پور کے وائس چانسلر پروفیسر افروز الحق نے کیا۔ انہوں نے وٹامن ڈی کی کمی اور اس کے صحت پر پڑنے والے اثرات پر خصوصی لیکچر دیتے ہوئے ذیابیطس، دل کی بیماری، نیورو ڈی جنریٹو امراض اور کینسر جیسی بیماریوں میں اس کے کردار کے بارے میں تفصیل سے بتایا۔ ایرا یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر عباس علی مہدی نے بھی اس موقع پر اجتماع سے خطاب کیا اور مہمان خصوصی اور پوسٹر مقابلے میں جیتنے والے طلبہ کو اعزاز سے نوازا۔ بزم اردو لکھنؤ کے تحت ایک ادبی نشست بعنوان جن کو ہم بھول گئے بمقام تعلیم گاہ نسواں منعقد ہوئی، جس کی صدارت عائشہ سلام صدیقی اور نظامت بزم اردو کی سیکریٹری تبسم قدوائی نے کی۔ بزم اردو کی صدر ڈاکٹر صابرہ حبیب نے آر این سکسینہ، گلشن بریلوی کی شاعری اور ان کی ذاتی زندگی پر تفصیل سے گفتگو کی۔ سبیحہ لطیف نے محشر عنایت رامپوری کے کردار اور شاعری پر نظر ثانی کی، جبکہ نجمہ نورانی نے عمر انصاری کی شخصیت اور شاعری پر اظہار خیال کیا۔ مینا عرفان نے قمر خان کے لکھے مضمون کو اپنی آواز دی۔ عائشہ سلام صدیقی نے صدارتی کلمات پیش کیے۔ اقلیتی کانگریس نے گیتا پریس کو 2021 کا گاندھی امن انعام دینے کے مرکزی حکومت کے فیصلے کے خلاف صدر جمہوریہ کو ایک میمورنڈم بھیجا ہے۔ ریاستی کانگریس اقلیتی ڈپارٹمنٹ کے صدر شاہنواز عالم نے کہا کہ گیتا پریس نے اپنی میگزین کے ذریعے بابا صاحب امبیڈکر کی مسلسل تذلیل کی ہے۔ ان پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا گیا کہ نچلی ذات کے ہونے کے باوجود انہوں نے بڑھاپے میں ایک برہمن عورت سے شادی کی اور ہندو کوڈ بل متعارف کرایا۔ انہوں نے کہا کہ ایسی زبان کا استعمال ہماری آئینی اقدار کے خلاف ہے۔ دلت سماج سمجھ رہا ہے کہ مودی سرکار نے بابا صاحب کے سماجی تبدیلی کے فلسفے کو کمزور اور رسوا کرنے کے لیے اس اشاعت کو انعام دیا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق جرمن وزیر خارجہ اینا لینا بیئر بوک نے پیر کے روز کہا کہ ماضی میں جرمنی میں دنیا کے سنگین ترین جرائم ہونے کی وجہ سے اس پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ مستقبل میں ہونے والی جنگوں اور جرائم کو روکنے کی اپنی تاریخی ذمہ داری نبھائے۔ ان کے مطابق چین سے لاحق خطرے کو ختم کرنے پر بھی برلن کا موقف امریکہ ہی جیسا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہماری ذمہ داری تھی اور اب بھی ہے کہ ہم بین الاقوامی قانون کو مضبوط کریں تاکہ مستقبل میں جنگوں، نسل کشی اور انسانیت کے خلاف جرائم کو روکا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ امریکہ سمیت دنیا کے بہت سے ممالک نے ابھی تک اس کی توثیق نہیں کی ہے، اس لیے بین الاقوامی فوجداری عدالت کا دائرہ اختیار غیر تسلی بخش ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ چین نے پاکستان کو $600 ملین رول اوور کر دیے ہیں، جس کے باعث فارن کرنسی کے ذخائر میں اضافہ ہوا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے یوتھ اسپورٹس انیشیٹو کے اجرا کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 5 ارب روپے آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے فارن ریزرو میں $600 ملین کا مزید اضافہ ہوا ہے۔ کل پھر چین نے پاکستان کو $6 ملین دیے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ نوجوانوں کی محنت سے پاکستان آگے بڑھے گا اور اللہ نے موقع دیا تو کروڑوں بچوں کی تعلیم اور کھیل کے میدانوں کے لیے وسائل مہیا کرائے جائیں گے۔ ایک چھوٹی سی ٹائپنگ کی غلطی کی وجہ سے امریکی فوج کے لاکھوں ای میل برسوں سے ایک ایسے ملک میں پہنچتے رہے ہیں جو روس کا اتحادی ہے۔ اس غلطی کی وجہ ای میل کا ڈومین ہے۔ ان میں سے کئی ای میلز میں حساس معلومات بھی موجود تھیں، جن میں پاس ورڈز، طبی ریکارڈ اور اعلیٰ عسکری افسران کی سفری تفصیلات شامل تھی۔ پینٹاگون نے کہا کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اقدامات کر لیے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ امریکی نظام میں ایسے پیغامات جنہیں خفیہ سمجھا جاتا ہے ایک الگ آئی ٹی سسٹم کے ذریعے بھجوائے جاتے ہیں۔ امریکی عہدیداران کا کہنا ہے کہ ایسے پیغامات کا غلطی سے بھی کہیں اور جانے کا امکان نہیں ہے۔ اسلامی فلسطینی تشخص کی علامت سمجھی جانے والی مسجد اقصی گزشتہ 7 دہائیوں سے زائد کے عرصے سے ناجائز صہیونی حکومت کی دہشت گردی اور جارحانہ اقدامات کا نشانہ بن رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق صہیونی حکومت کے فوجیوں نے پیر کے روز لگاتار 16ویں دن قدس شہر کے ادارہ اوقاف کی مرمت کمیٹی کو مسجد کی مرمت اور تعمیر نو سے روک دیا اور ساتھ ہی اس کے کارکنوں کو سخت دھمکیاں بھی دیں۔ قبلہ اول کی مرمت کی ممانعت کا یہ گھناؤنا سلسلہ 2 جولائی کو اس وقت شروع ہوا جب ناجائز صہیونی حکومت نے ایک قانون منظور کر کے مسجد اقصی کی حدود میں ہر قسم کی مرمت یا تعمیر نو کو ممنوع قرار دے دیا۔ آسٹریلیا کے ٹیمولیتھی لنڈسے شیڈوک اور ان کا کتا بیلا میکسیکو کے لاپاس سے فرانس کے سفر پر تھے کہ اسی دوران ان کی کشتی طوفان کی زد میں آ گئی اور وہ بحر الکاہل میں پھنس گئے۔ ماہی گیری یعنی فشنگ سے متعلق میکسیکو کی ایک کمپنی کے مالک نے پیر کے روز بتایا کہ ایک آسٹریلیائی ملاح اور اس کے کتے کو بحر الکاہل کے وسیع و عریض علاقے میں 3 ماہ بھٹکنے کے بعد بچا لیا گیا۔ 54 سالہ ٹیموتھی لنڈسے شیڈوک ایک شوقیہ ملاح ہیں جو 3 ماہ تک بحر الکاہل میں بھٹکتے رہے۔ وہ اور ان کا کتا بارش کا پانی پی کر اور شکار کے سامان سے پکڑی گئی کچی مچھلیاں کھا کر کسی طرح زندہ رہنے میں کامیاب رہے۔ انہوں نے اپنے بچانے والوں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین
مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر